बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, पानी पीटीआई साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब जब गिरफ्तार हुए या गिरफ्तार होने से कुछ देर पहले के दिन अगर आपको याद हो तो बार बार एक नैरेटिव बनाया जाता था टेलीविजन के ऊपर, स्पेशली PMLN के रहनुमाओं की जानिब से और कुछ हमारे जैद सहाफ़ियों की जानिब से कि जी 10 दिन जेल में नहीं निकाल सकेंगे इमरान खान साहब, फड़ो सही एक करीब को सब मामला ठीक हो जाएंगे, डील भी हो जाएगी, ढील भी हो जाएगी, सब कुछ हो जाएगा, जरा पकड़े से इमरान खान ने क्योंकि 10 दिन जेल में रहने कहना मुझे मुल्क से बाहर निकाल दो। आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो इमरान खान साहब को 365 दिन जेल के अंदर हो गए। कुछ चीज़ें जो मैं इस रिपोर्ट की, एक्सप्रेस की रिपोर्ट है, कुछ चीज़ें इस रिपोर्ट की ऐसी हैं कि वो हाईलाइट करके मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि माजी में हमने देखा है कि एक साबिका वज़ीर आज़म की मुकम्मल जमात की सियासत उनकी बीमारी के गिरद घूमी और फिर वो पाकिस्तान से बाहर चले गए, मियां नवाज शरीफ साहब एग्जाइल में चले गए और फिर जब वो वहाँ पर चले गए तो यहाँ पर एफिडेविट बीमारी के इलाज कर दे के गए और वहाँ पर जाकर उन्होंने कहा कि जनाब मैं तो जब वापस आ रहे थे दोबारा तो तब ये एक नैरेटिव बनाया गया PMLN की जानिब से कि जी सेल्फ एग्जाइल में थे मियाँ साहब और अब वो वापस आ रहे हैं। एनीवेज 365 डेज इन द जेल, 180 से ज़ायद जेल ट्रायल की समातें हुई हैं इमरान खान साहब जिनका हिस्सा बने हैं, 180 प्रोसीडिंग्स है। इसके अलावा 100 से ज़ायद इमरान खान साहब की मुलाकातें हुई हैं जेल के अंदर अपने वकला से और उनकी जो रहनुमा पार्टी के उनसे। 365 दिनों में से 1000 घंटे जो हैं वो उनको अदालत में गुजारे हैं इमरान खान साहब ने। 90 के दिन, अच्छा ये फैक्टर जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जनाब अक्सर आप देखते हैं टेलीविजन के ऊपर कोट किया जाता है कि इमरान खान साहब को डंबल मिले हुए हैं, इमरान खान साहब को एक्सरसाइज मशीन मिली हुई है, वहाँ पर इतने कमरे तोड़कर इमरान खान साहब को जेल में रखा गया, जिस तरह गेस्ट हाउस बना दिया गया। PMLN के अक्सर लीडरान जो है वो इस तरह कोट करते रहते हैं, इस तरह का नैरेटिव बनाते रहते हैं, लेकिन 90 दिन इमरान खान साहब कैद तन्हाई में अब तक गुजार चुके हैं। 365 डेज में से तकरीबन 90 दिन इमरान खान साहब बिल्कुल कैद तन्हाई में, मतलब कोई मुलाकात नहीं, किसी से मुलाकात नहीं, कोई मिलना जुलना नहीं, ऑल दैट। वो 90 डेज़ हैं उनके कैद तन्हाई के। और फिर वही बात कि जो वो कोट करते हैं कि मुझे इस तरह के सेल में रखा गया है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, वो चीज़ें अब खुद एक्सप्रेस ट्रिब्यून जो है, एक्सप्रेस न्यूज़ जो है वो खुद से रिपोर्ट कर रहा है। अब एक और फैक्टर जिसके ऊपर मैं हमेशा से बड़ा क्लियर हूँ कि अगर कोई बीमार है, कोई उसका राइट है, कैदी है, मुल्जिम है, मुजरिम है, वज़ीर आज़म है, आम आदमी है, उसका राइट है सेहत। अगर तो कोई वाकई में बीमार है तो उसको सेहत की सहूलियात मिलनी चाहिए। यही वजह है कि मियां नवाज शरीफ साहब जब बीमार हुए तो हम सब लोग खुद इस चीज़ के कायल थे, हम सब ने इसके ऊपर नैरेटिव बिल्डिंग की, हम सब ने इसके ऊपर बात की कि उनको इलाज की सहूलत मिलनी चाहिए। बट यहाँ पर हालात वाक़यात व्हेन इट कम्स टू इमरान खान साहब, तो यहाँ पर हालात वाक़यात थोड़े से मुख्तलिफ हैं। ये 365 दिनों के अंदर इमरान खान साहब एक भी दिन बीमार नहीं हुए, एक भी दिन वो किसी अस्पताल में शिफ्ट नहीं हुए, एक भी दिन उनके वकला या उनकी फैमिली की जानिब से कोई एप्लीकेशन पुटअप नहीं की गई कि जनाब मुझे बरतानिया या अमेरिका या दुबई जाना है इलाज के लिए। उन्होंने 365 डेज जो हैं वो जेल में गुजारे और कोई एप्लीकेशन उनकी सामने नहीं आई उनकी सेहत को लेकर। एक सिर्फ उनकी रिजर्वेशन या एक शिकायत उन्होंने की थी दांत में दर्द की, जिसके ट्रीटमेंट की खबरें शबरें भी चलती रही एट दैट टाइम। 180 से ज़ायद मरतबा तकरीबन वो मीडिया के नुमाइंदगान से बात कर चुके हैं और 3 मरतबा कोर्ट्स में इमरान खान साहब पेश हुए हैं। अब ये वो डिटेल थी जो खबर शायद रैंडम सी खबर हो लोगों के लिए कि जनाब ये उनकी नज़र से गुजर गई, लेकिन इस खबर का एक बैकग्राउंड है, मैं उसके ऊपर ज़रूर बात करना चाहूँगा। वो लीडर के जो डील या ढील या कोई पॉलिटिकल सेटलमेंट जिसके लिए बहुत छोटी सी बात थी, 8 फरवरी से पहले भी और 8 फरवरी के बाद तो बहुत ही ब्राइटर चांसेस थे। पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर गवर्नमेंट बना लेते हैं इमरान खान साहब, PTI पीपल्स पार्टी के अलायंस में गवर्नमेंट बन जाती और सारे मामला ठीक हो जाते। बट इमरान खान साहब ने कोई भी ऐसा स्टेप नहीं लिया और वो अपने स्टांस के ऊपर, कि वो जो एक वर्ड यूज़ करते हैं वो हकीकी आज़ादी का, वो अपने स्टांस को लेकर इतने रिजिड हैं कि वो अभी तक अड़े हुए हैं और टस से मस नहीं हुए। उसी की एक मिसाल मैं इसी ब्लॉग के अगले सेगमेंट में जब आऊँगा तो मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा कि कैसे जनाब वो अभी तक अपने स्टांस के ऊपर अड़े हुए हैं और उसी स्टांस की कीमत दे रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट्स ऑन रिकॉर्ड मौजूद है कि हम उनसे बात करना चाहते हैं। बहुत सारे PMLN के रहनुमाओं की स्टेटमेंट्स ऑन रिकॉर्ड मौजूद है कि हम उनसे बात करना चाहते हैं, लेकिन वो हमसे बात नहीं करते। लेकिन वो जो दो तीन चीज़ें इमरान खान साहब पोलिटिकली सामने रखते हैं, 8 फरवरी का इलेक्शन एंड ऑल दैट, तो फिर उसके बाद कहानी आगे कैसे चलेगी। अब आ जाइए इमरान खान साहब के स्टांस के ऊपर। कल का दिन आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि कल का जो दिन है वो बहुत इंपॉर्टेंट डे है। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लियाकत बाग में, रावलपिंडी में जलसा करने का ऐलान किया था, प्लान किया, उसके ऊपर प्लानिंग होती रही। लेकिन कल ये अनाउंस कर दिया गया कि जनाब हम किसी NOC के लिए दरखास्त नहीं दे रहे, जो दरखास्तें हमारी हाई कोर्ट्स में पड़ी हैं वो भी वापस ले रहे हैं, हमें जलसा करने की इजाज़त नहीं दी जाती, तो हम एजिटेशन की तरफ जा रहे हैं, हम एहतजाज करने जा रहे हैं। माजी के एहतजाज और कल का एहतजाज, उसमें फ़र्क क्या है, मैं फ़र्क वो थोड़ा सा आपके सामने रखता हूँ कि नैरेटिव के ऊपर या अपने बयानिए के ऊपर या अपने पॉलिटिकल स्टैंडिंग के ऊपर इमरान खान साहब ने किस हद तक स्टैंड लिया हुआ है। इसमें एहतजाज लीड कर रही है KP, अली मीन गंडापुर साहब की ड्यूटी है कल के जनाब आपने एहतजाज लीड करना है।
اور یہاں تک کہہ دیا گیا عمران خان صاحب کی جانب سے علی امین گنڈا پور صاحب کو کہ اگر تمہاری گورنمنٹ بھی جاتی ہے تو گورنمنٹ جائے گی لاہور کے جلسے کی بات کرو، گورنمنٹ بھی جاتی ہے تو جائے تم نے لاہور کا جلسہ کرنا ہے۔ لاہور کا جلسہ ہوا۔ اب کل کی کہانی پہ آ جائے راولپنڈی کے اوپر۔ اب اس ٹائم کے اوپر راستے بند ہونا سٹارٹ ہو گئے ہیں، دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ ہم شور کہ کل نیٹ ورک کے ایشوز بھی آئیں گے، کل آپ کو مجھے سب جو اسلام آباد پنڈی کے رہائشی ہیں بہت سارے ایشوز آئیں گے، لیکن تحریک انصاف کا امتحان ہے کہ کیا وہ عمران خان کا جو ایجیٹیشن کا نیریٹو ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، مذمت کی سیاست ہوگی، جلسے جلوس کی احتجاج کی سیاست ہوگی، علی امین گنڈا پور صاحب اس کے اوپر پورا اتر سکتے ہیں کہ نہیں؟ یہ کل ان کا سب سے بڑا امتحان، کہ کے پی کے کا امتحان نہیں ہے۔ کے پی کے ہر امتحان میں سرخرو ہوا ہے، 8 فروری کا الیکشن ہو جائے، کوئی جلسہ جلوس ہو جائے، جہاں پر عمران خان صاحب کا نام آیا، کے پی کے عوام نے اتنی بڑی تعداد میں وہاں پر نکلے ہیں۔ کل امتحان ہے خیبر پختونخوا کے وزراء کا، کل امتحان ہے اسلام آباد پنڈی کے عوام کا، کل امتحان ہے اس ایریا کے سبربن ایریاز اور ان کے ساتھ جو اٹک چکوال ملتے جلتے اضلاع ہیں، ان اضلاع کے عوام کا، کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین اور سابقہ وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کی کال کے اوپر کس حد تک یہ لوگ لبیک کہتے ہیں۔ آج کے حالات میں اسلام آباد میں بیٹھا ہوا آپ کو بتا سکتا ہوں کہ آج کے حالات تو فل فلج تیاری ہے کہ جناب احتجاج کسی بھی قیمت پہ روکا جائے گا، کسی بھی قیمت، کیونکہ یہ ڈیز بہت امپورٹنٹ ہیں جن ڈیز میں احتجاج کیا جا رہا ہے۔ کل 28 ستمبر ہوگا، 10-12 دنوں میں کچھ اور ممالک کے سربراہان پاکستان تشریف لائیں گے۔ سو اس سے پہلے ایک ایجیٹیشن کی ایک ویو بنا لینا پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس کو روکنا گورنمنٹ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ ان کے لیے ڈو اور ڈائی کی سچویشن بن جائے گی گورنمنٹ کے لیے، اور یہ احتجاج یا جلسے جلوس اس ٹائم کے اوپر سٹارٹ ہونے جا رہے ہیں جس کے اوپر جوڈیشل پیکج، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس جو ہیں ان کی پلاننگ یا ان کے اوپر بات کی جا رہی ہے، یا ان کی پریپریشنز جو ہیں وہ پیک کے اوپر ہیں۔ ایک ہی ہمارے جو بلوچستان سے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹوں سے جیتے ہوئے عادل بہادر صاحب تھے، ان کی ایک مثال لے لیجئے کہ وہ شاہد کھٹک صاحب سے کچھ ہمارے دوستوں کی بات ہوئی ہے تحریک انصاف کے ایم این اے، انہوں نے بھی کنفرم کیا کہ عادل بہادر صاحب کہیں پر نہیں گئے، انہوں نے پی ایم ایل این جوائن نہیں کی، لیکن نیشنل اسمبلی کی ویب سائٹ کے اوپر ان کو پی ایم ایل این کا ایم این اے بنا کر فلوٹ کیا گیا ہے۔ سو یہ ڈو اور ڈائی کی سچویشن ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، لیکن یہاں پر ایک چیز میں کلیئرٹی آتی جا رہی ہے ود دا پیسج آف ٹائم کہ تحریک انصاف اپنی کشتیاں جلا چکی ہوئی ہے۔ یہاں تک جب سٹیٹمنٹ آ جائے کہ ایک صوبے میں آپ کی حکومت ہے، 2/3 میجورٹی کے ساتھ آپ نے وہاں پر گورنمنٹ بنائی، اور آپ کا بانی یا آپ کا چیئرمین کہہ دے کہ جناب وہاں پہ گورنمنٹ بھی جاتی ہے، میری تو چلی جائے، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن تم لوگ احتجاج کرو، عوام کو انگیج کرو، اور عوام انگیجڈ ہے تحریک انصاف کے ساتھ۔ ہاں، اس کے اوپر آج کا ایک ایونٹ ہے جس کے اوپر لوگ سوال پوچھنا کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، ہم نے بھی کیا ہے، میں نے اپنے ٹیلی ویژن کے شو میں بھی آج اس چیز کو ٹیک اپ کیا ہے کہ جناب آئی ایل ایف اتنی بڑی وکلا تحریک ایٹ وانس ٹھس کیوں ہوگی سپریم کورٹ کے باہر آج؟ تو اس کا جواب مجھے یہ ملا کچھ تحریک انصاف کے دوستوں سے کہ جناب ویری ال پلانڈ موو، رات کو اناؤنس کر رہے ہیں، جمعے کا دن ہے، صبح جمعہ پڑھنے میں لوگ مصروف ہوتے ہیں، 11 بجے احتجاج کی کال دیتے ہیں، سارا دن تیز بارش ہوتی رہی ہے، کوآرڈینیشن نہیں تھی، کمیونیکیشن نہیں تھی، ال پلاننگ نے ایونٹ کا بڑا غرق کر دیا آئی ایل ایف کے وکلا کے احتجاج کا سپریم کورٹ کے باہر۔ اب کل کیا پنڈی کا ایونٹ بھی ایسے ہوگا؟ تو میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ پنڈی میں جو احتجاج ہے وہ آئی ایل ایف کا احتجاج نہیں ہے یا کسی ایک ونگ کا احتجاج نہیں ہے، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا احتجاج ہے۔ آج کے احتجاج میں بھی وکلا رہنما یا پاکستان تحریک انصاف کے رہنما مسنگ تھے، ورکر کو کال نہیں تھی۔ تو یہ جماعت اب ورکر کی جماعت ہے، میں اس کے اوپر بہت کلیئر ہوں، بار بار بات کرتا ہوں کہ تحریک انصاف ورکرز کی جماعت ہے، یہ لیڈرز کی جماعت نہیں ہے۔ اس جماعت کا صرف ایک لیڈر ہے جو اس ٹائم کے اوپر جیل کے اندر ہے، جن کا نام عمران خان صاحب ہے، دیٹ از اٹ۔ تو کل ورکر ڈس اپوائنٹ کرے گا؟ مجھے نہیں لگتا۔ کل ورکر نہیں نکلے گا؟ مجھے نہیں لگتا۔ کل کا احتجاج ہوگا؟ مجھے لگتا ہے بالکل ہوگا۔ کل کے احتجاج کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگا، پرابلمز آئیں گی، بالکل آئیں گی، گرفتاریاں ہوں گی، ایجیٹیشن ہوگی، گورنمنٹ کی جانب سے روکنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی تو بالکل کی جائے گی۔ یہ کل کی تھوڑی سی پکچر ہے کہ کل انڈرسٹینڈنگ یا کوئی جس طرح کہتے ہیں نا کہ کوئی معاملات لے دے کر طے کر احتجاج روکا جا سکے۔ سو ابھی تک جب میں آپ سے مخاطب ہوں کوئی اس طرح کی اطلاعات نہیں ہے۔ کل لگ رہا ہے کہ ٹکا کے احتجاج ہوگا، کے پی کا امتحان ہے، خیبر پختونخوا کا امتحان ہے، علی امین گنڈا پور صاحب کا امتحان ہے، ان کے وزراء کا امتحان ہے، کس حد تک پاس ہوتے ہیں کس حد تک نہیں ہوتے، اس کا ایونچوئل جو ڈیسیجن ہے، جو جنہوں نے پیپر یہ مارک کرنے ہیں نا، ان شخصیت کا نام ہے عمران خان صاحب۔ کیونکہ میری اطلاعات یہ ہیں کہ ہر طرح کا گوڈ دیا گیا ہے کہ جناب ایجیٹیشن اینڈ ایجیٹیشن۔ باقی پھر انشاءاللہ کل بھی فیلڈ سے آپ کو رپورٹ کریں گے۔ کچھ ہو سکتا ہے کہ آج رات کو ہم کچھ دوست رضوان گلزئی صاحب، زبیر صاحب، عمر جٹ صاحب اور کچھ اور ہمارے دوست ہو سکتا ہے آج رات کو بھی ہم پنڈی کا چکر لگائیں اور اس جلسہ گاہ تو نہیں، اب احتجاج کے جو ڈفرینٹ پوائنٹس ہیں کہ جو آئیڈینٹیفائی کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، ان پوائنٹ سے بھی آپ کو رپورٹ کریں کہ کل کیا کیا پاسبلٹیز ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔